अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि हमारी नई आने वाली तमाम वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें और आप हमसे कनेक्ट रहें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। 6 रास्ते मैंने बताए थे कि अगर मियाँ आपका ना सुधरे तो खुद आपके लिए 6 रास्ते क्या हो सकते हैं। कुछ ख़वातीन ने चिढ़ के कहा ये तो सीधे रास्ते हैं, सिराते मुस्तकीमी। ज़रा वो रास्ते भी बताइए कि जो ख़वातीन के पास ऑप्शन है। तो मेरी गुजारिश ये थी, मैंने लिख के उस वक्त रख लिए थे, लेकिन मेरी गुजारिश ये है कि मैंने ज़िंदगी में बार बार देखा है कि जिस चीज़ से हम नफ़रत करते हैं हम वो वैसा बन जाते हैं। किसी बंदे से नफ़रत मत कीजिए और बद्दुआ का तो कोशिश करें कि किसी को ना देनी पड़े। जब मैं ये कह रहा हूँ तो उससे कुछ 10 मिनट पहले मैंने आंखें बंद करके सोचा कि पूरी ज़िंदगी में कोई बंदा ऐसा है जिससे मैं नफ़रत करता हूँ, तो आई एम द लकीएस्ट पर्सन, वन ऑफ द लकीएस्ट पर्सन। ऐसे बहुत हज़ारों होंगे कि जिन्होंने बाई चॉइस किसी से नफ़रत नहीं की होगी। ऐसा नहीं है कि लोग हमको तंग नहीं करते, धोखा भी देते हैं, तकलीफ़ भी देते हैं, फ्रॉड भी कर जाते हैं, गलत बयानी भी कर जाते हैं। इवन ये आप देखते हैं मैसेज में, नीचे कमेंट्स में कई ऐसे वो जो हेटर्स हैं, हेटरियाँ और हेटर्स आते हैं और बिल्कुल दिल दुखाने वाले करते हैं, पर मैं तो उनको डिलीट भी नहीं करता। उस वक्त कोई जवाब देना हुआ तो दे दिया, वरना उनको इग्नोर मार के आगे चले जाते हैं। लेकिन याद रखिएगा, नफ़रत करना या बुरा सोचना कि आई विल डू दैट, बहुत सारी ख़वातीन ये करती हैं नफ़रत से काम, और एंड ऑफ द डे दे बिकम लाइक दैट पर्सन। बिल्कुल एन मैन उसी की डिटो कॉपी बन जाती हैं कि फिर लोग आपसे नफ़रत करने, उनके अपने ज़ाती बच्चे उनसे नफ़रत करने लगते हैं कि इतनी हसद भी, हर वक्त वो जो हेट स्पीच देने वाली और डिप्रेशन फैलाने वाली बहुत सी औरतें हैं। उन्होंने ये ऑप्शन इख्तियार किया है कि मियाँ अगर नहीं सुधरा तो एवरी टाइम दे आर वीपिंग। नंबर 2, एवरी टाइम दे आर टॉकिंग रबिश। वो मियाँ के ख़िलाफ़ बात कर रही होंगी, उससे नफ़रत की स्पीच कर रही होंगी, और मायूसी और डिप्रेशन के बाद फिर रो रो के जब आंखें थक जाती हैं तो फिर नींद बेहोश होकर गिर जाती है। एक नई मुसीबत घर वालों के लिए, अब उठा के लेके जाओ। तो 6 ऑप्शन हैं औरतों के पास। नंबर 1, ये उल्टी गिनती वाले हैं कि अगर मियाँ ना सुधरे तो ये भी कर सकती हैं, आप गुनाह के रास्ते पे चल सकती हैं। ये दलील बहुत सी औरतों के दिल में आती है कि वो गुनाह कर रहा है, वो जगह जगह मुंह मार रहा है, तो मैं क्यों ना मारूं, मुझे कौन रोक सकता है? कोई नहीं रोक सकता, जहन्नम की आग भी नहीं रोक सकती। रोकेगा तो आपका दिल, रोकेगा तो आपका ज़मीर। ये ऑप्शन मौजूद है कि आप अपने दुश्मन या बुरे लगने वाले की वजह से अपने आप को एक बदतरीन इंसान के तौर पे इशफाक साहब कहते होते थे, जन्नत बहुत मुश्किल है, दोज़ख बड़ा आसान है। तो इट्स वेरी इजी वे, आप गलत राह पे चल पड़ो तो गलत राह पे एंड पे आप तंदूर पका के उसमें पाँव लटका के ज़रा बैठ जाइए, तो क्या आपके वो पकौड़े बनेंगे, समोसे बनेंगे, जब भुन जाओगे। जिस रास्ते पे चलेंगे उसके एंड पे वही है जो पहले लिखा हुआ होता है कि वैसे उस रास्ते पे, गुनाह के रास्ते पे कौन चलती हैं, उनको क्या कहते हैं, क्या उन जैसी इज़्ज़त चाहिए, क्या उन जैसा अंजाम चाहिए। यानी मियाँ की बेरा रवि से अब तक कम अज़ कम आप एड्स के इतने मरीज़ हैं, सुजाक और आतिशिक, ये सब ख़वातीन को होते हैं जो बैरूनी जगह से आते हैं घर में। रब ने आपको बचाए रखा, तो अब आप जब जाओगे तो आप सारे अमराज का, सारे गुनाह को कैरियर बनोगे। दूसरा एक और ऑप्शन है, नशा करना शुरू कर दें। नशे के लिए आपको एफर्ट करनी पड़ेगी, ढूंढेंगे कहीं से, सिगरेट ढूंढें, कुछ और गंदा मंदा ढूंढें, पर गंदा मंदा ढूंढ के बंदा गंदा मंदा ही बनता है। बहुत से आपने नशेई देखे होंगे, नशेड़े, ये स्मद बॉन्ड को सूंघ सूंघ के नशा ले रहे होते हैं और उसके बाद महीनों में बचते हैं, सालों पे नहीं बजाते। हर उल्टी सीधी चीज़ करने वाले, यानी ये जो दादा दरबार के आसपास का इलाका है या फुटपाथों पे आपको मुंह नीचे करके, अल्लाह माफ़ करे, गंदे इंजेक्शन उठा उठा के वो अपने को लगा रहे होते हैं। अच्छा, ये इबरतनाक मंजर हमने देखा है। आप उसका हिस्सा बनना चाहते हो, ओके,
پر یہ اوکے ایک لمحے کے لیے ہے کہ اینڈ آف دا ڈے اس کے جواب دہ اور اس کے جو بینیفیشری ہیں تباہی کے وہ آپ ہوں گے۔ تیسری چیز ہے کہ بچوں کو پھر برباد کر دیں کہ اس کے بچے ہیں، اس نے مجھے برباد کیا، اس نے مجھے اگنور کیا، آپ بچوں کو اگنور کر دیں، تو یہ وہ بیلیں بنیں گی جو ہر جگہ چڑھ جائیں گی، ان کے گلے آئیں گے، شکوے آئیں گے، لٹی پوٹی بچیاں، لٹے پوٹے بچے، بربادی کا ایک نوحہ ہوگا جو آپ کو پھر لکھنا پڑے گا، اور اس کا ٹارگٹ یا اس کا جو سننے والا وہ میاں نہیں ہوگا، آپ کی اپنی روح ہوگی، تب کرلائے گی، تب چیخے گی، اس کا کوئی فائدہ کوئی نہیں ہے۔ چوتھی چیز یہ ہے کہ میاں سے اتنی بدتمیزی شروع کر دو، بد تہذیبی، اس سے لڑائی، کہ جو گھر کبھی کبھی آتا ہے وہ بھی آنا بند کر دے۔ اس کے بعد آپ کو بڑا فائدہ یہ ہوگا کہ پیسے بند ہو جائیں گے، گروسری بند ہو جائے گی، تو چیخنا چلانا وہ آسان ہو جائے گا۔ آپ کے بھائی بھابھیاں، آپ کے ماں باپ اتنے بچوں کے ساتھ آپ سے ہمدردی کر سکتے ہیں، گھر کا خرچہ نہیں اٹھا سکتے، ان کی اپنی لمیٹیشنز ہوتی ہیں۔ سو یہ آپشن اگر میاں کو کاٹنے کو دوڑنے والا ہے، آپشن ہے، آپشن کے طور پہ آپ لے سکتے ہیں۔ اچھا، پانچواں یہ ہے کہ سب سے بگاڑ لیں، اس کی ماں باپ بہن بھائی سب کی ایسی کی تیسی پھیر دیں کہ چونکہ اس نے اچھا قصور اس کا اتنا ہی ہے کہ کہیں اس نے وہ منہ مار رہا ہے یا آپ کو ٹائم کم دے رہا ہے، تو یہ اتنا بڑا قصور ہے کہ آپ اس پہ ساری دنیا سے بھڑ جائیں اور لڑ جائیں۔ اور آخری بات یہ ہے، اور یہ بہت ہی شاندار ہے، مایوسی اور ڈپریشن کی جو قصے کہانیاں لوگوں کے سنتے ہیں وہ اپنے گھر میں پیدا کریں، خود مایوسی کے، خود ڈپریشن کے مریض بنیں۔ اچھا، ایسے موقع پہ میں آپ کو سکون کا مشورہ بھی نہیں دوں گا، وہ ایسے لوگوں کو سکون بھی نہیں ہوتا، سکون بھی ان کو ہوتا ہے جو سکون لینا چاہیں۔ تو اس لیے یہ جو آخری ہے، ساتواں، ڈاکٹروں کی موجیں لگائیں۔ جیسے جیسے آپ ڈپریشن میں جاؤ گے، انگزائٹی میں جاؤ گے، پھر آبسیسو کمپلسو ڈس آرڈر میں جاؤ گے، سوشل انگزائٹی ڈس آرڈر میں جاؤ گے، جنرل ڈس آرڈر میں جاؤ گے، تو تماشا بنو گے۔ ایون اپنے بچے تو آپ کے نارمل ہونے پہ توجہ نہیں دیتے، تو بیمار ماں، اچھا جیسے جیسے عورت بوڑھی ہوتی ہے، میں نے دیکھا ہے کہ ان موسٹ آف دا کیسز میاں ہوتا ہے جو خیال رکھتا ہے۔ کہیں کہیں اچھی بیٹیاں، اچھے بیٹے، پر یہ کہیں کہیں، ہر جگہ نہیں۔ تو یہ آپشن بہت برے ہیں۔ تو یو آس فار اٹ، اس لیے میں نے پھر آپ کی خدمت اقدس میں یہ گزارش کر دی ہے، پر یہ ساتھ میں کیٹیگوریکلی کہہ رہا ہوں، یہ ایک نامراد کرنے والے نہیں ہیں۔ آگ جل رہی ہو تو کودتے نہیں ہیں، اور دو چار آگے گرے ہوئے ہوں دلدل میں تو ان کو دیکھ کر کیا کہتے ہیں، دوسروں کو دیکھ کر منہ کالا نہیں کرنا چاہیے۔ فلاں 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 نے میاں کی اس کے بعد یہ کیا تھا، بدترین کیا تھا۔ جو کرنے والی چیزیں ہیں وہ میں نے آپ کو پہلے الگ سے بتائی تھیں، وہ کر لیجئے۔ آپ کی زندگی، آپ کی صحت، آپ کا گھر بدترین ہونے میں تو کوئی وقت لگتا نہیں ہے۔ ایک اگلا آپشن بھی ہے نا کہ ہمت کریں اور دلتی ماریں اور چھوڑ کے چلی جائیں۔ پھر جگہ جگہ کیا کریں گے، کوئی بیٹھے ہوئے انتظار میں آپ کی شان میں۔ ایسی بدتمیز یا جو ڈپریشن کی ماری عورتوں کو تو کوئی اپنے سگے بھائی بہن گھر پہ رکھنے پہ تیار نہیں ہوتے۔ یہ اتنی بدترین ہوتی ہیں مزاج کی کہ اگر اس گھر میں کوئی بھابھی ہے، اس گھر میں کوئی اور بچی آئے گی تو جو ان کی زندگیاں، ان کے بچوں کی زندگیاں برباد کر دیتے ہیں۔ یہ ڈیورسی ہوں، متعلقہ ہوں، خلا یافتہ، اسی لیے یہ عورتیں چونکہ مایوسی کا سمبل بن کے ہر خاندان کو بگاڑتی ہیں۔ ساس اتنی بری نہیں ہوتی جتنی ان گھروں میں ایسی کوئی ریجیکٹڈ عورت بری بن کے اس گھر کو آگ لگاتی ہے اور سب کی نفرت کا نشانہ بنتی ہے۔ لوگ لٹرلی جن کے بارے میں ہوتا نا کہ اللہ اس کو پردہ دے دے، اس طرح کی لوگ باتیں کرتے ہیں۔ تو آپ کا چوائس ہے، اگر آپ ایسا چوائس کرو گے تو عقل نام کی کوئی چیز اگر بندے کے پاس ہو تو نہیں کرو گے۔ اجازت دیجیے، السلام علیکم۔